बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नसीम ज़हरा। अब मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो ताल्लुकात में पिछले हफ्ते एपिसोड हुआ 17 से लेके 19 जनवरी तक, इसके दरमियान तो यकीनी तौर पे हम बड़े वसूख के साथ कह सकते हैं कि ये एपिसोड एक बहुत ही रेयर हैपनिंग है इंटरनेशनल अफेयर्स में। यानी कि ये एक टेक्स्ट बुक एग्जाम्पल होगी कि किस तरीके से लाइटनिंग स्पीड पे चीज़ें इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी में गई, यानी कि इट टुक अ डाइव द रिलेशनशिप बिटवीन ईरान और पाकिस्तान, और उतनी ही तेज़ी के साथ, यानी कि पाकिस्तान पर अटैक किया ईरान ने, सब एवरीबडी वाज इन शॉक। उसके बाद पाकिस्तान ने 24 घंटे में अटैक किया ईरान के ऊपर। दोनों ने कहा जी हमने कैंप्स पे किया है, दहशतगर्द हैं आपके मुल्क से हमारे मुल्क में, तो जी दोनों ने स्कोर बराबर किया। शुरुआत की ईरान ने और पाकिस्तान ने कहा ये तो बड़ी अजब बात है, और शिकायत की। ईरान ने कोई जवाब नहीं दिया, बजाय कि कहा कि जी ये तो हमें सेल्फ डिफेंस में करना था। और उसके बाद जब पाकिस्तान ने अपना मिसाइल्स मारे, हमें एयरफोर्स इस्तेमाल की, तो उसके बाद पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने फ़ोन किया, जिल अब्बास जिलानी ने, केयर फॉरेन मिनिस्टर ने। उनके जवाब में उन्होंने कहा जी आप आएँ, ये अब बस ठीक है आपने किया, हमने भी, हमारी भी जस्टिफिकेशन वो थी। उसके बाद ईरान ने बड़ी दिलचस्प बात के ये आ रहे थे एम्बेसडर, हमारे फॉरेन मिनिस्टर वहाँ से, नॉन अलाइन मूवमेंट का जो एक समिट था नैम का, घाना से आ रहे थे। उन्होंने शायद दोहा में रुक के, जब रुके तो उन्होंने फिर मैसेज भेजा कि जी अच्छा चलें हम गपशप बातचीत करते हैं अब, क्योंकि पाकिस्तान ने जब तक के जवाबी कर दिया हुआ था रिटेलिएटरी मिसाइल अटैक। तो बाय देन ही अराइव्ड इन इस्लामाबाद। उन्होंने फ़ोन किया अपने हम मनसब को और कहा कि आप आएँ, तो उन्होंने जवाब में कहा नहीं जी आप आएँ। तो मैं तो आ चुका हूँ, लास्ट में आया था, ईरानी फॉरेन मिनिस्टर ने कहा। तो जिल बस जैन साहब ने कहा नहीं आप आइए, हम तो उन्होंने कहा आगे से कि जी आप ज़रा लेट्स गेट द एम्बेसडर्स बैक इन प्लेस। तो पाकिस्तान, उन्होंने कहा, जिल बास जिलानी साहब ने कहा ठीक है देखते हैं जी, इसको भी करते हैं, गिव अस अ फ्यू डेज। तो कल जो अनाउंसमेंट आई, दिलचस्प बात ये थी कि जॉइंट अनाउंसमेंट आई। पाकिस्तान और ईरान ने जॉइंट अनाउंसमेंट की और कहा कि जी हमारे आएंगे 26 को एम्बेसडर्स अपने अपने स्टेशन पर चले जाएंगे, ईरानी पाकिस्तान आ जाएंगे, पाकिस्तान ईरान वापस चले जाएंगे, और 29 जनवरी को ये पहुंचेंगे पाकिस्तान ईरान के फॉरेन मिनिस्टर। अच्छा, इससे पहले ये भी बताते चलें कि ईरानी जो एक ऑफिशियल थे फॉरेन ऑफिस से, मूसवी साहब, उन्होंने ट्वीट किया फ़ारसी में। उन्होंने कहा कि ये मतलब कि आप इसको देखें तो सोचें इसके बारे में, तो यू विल सी कि इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती इंटरनेशनल अफेयर्स में, इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। पाकिस्तान एंड ईरान हैव एक्चुअली सेट अ रिकॉर्ड इन ग्लोबल अफेयर्स कि जी उन्होंने कहा कि हम ऐसे जी ताल्लुकात इस तरह बेहतरी की तरफ ले जाएंगे कि वी विल ब्रेक ऑल फ्रेंडशिप रिकॉर्ड्स। और उन्होंने फ्रेंडशिप रिकॉर्ड ऐसे ब्रेक किया कि जी अच्छा 26 को वो एम्बेसडर्स एंड 29 को ईरानी फॉरेन मिनिस्टर्स कमिंग। हालांकि देखा जाए तो इन नॉर्मल टर्म्स ये पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर को जाना चाहिए था, बिकॉज द ईरानी फॉरेन मिनिस्टर वो ही बीन टू पाकिस्तान। लेकिन वहाँ समझ है कि किस इंतहा का ब्लंडर ईरान ने किया, किस इंतहा का ब्लंडर ईरान ने किया। अच्छा, अब ये और उस ब्लंडर की एक्सप्लेनेशन फिर हम दोहराते चलें। ये क्लियरली फॉरेन ऑफिस और जो पासदारान हैं ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स, उसमें there was obviously no coordination, and Iranian Revolutionary Guard Pasdaran obviously got clearance from the top level। ऐसे तो नहीं हो सकता कि वो खुद करें। अब वो बाद में उन्होंने कहा जी लोकल कमांडर ने किया, आपकी तो नेशनल डिसीजन थी और हमारे तो लोकल कमांडर ने किया है। उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर को कहा, जिल बास जिलानी को, केटे को, फॉरेन मिनिस्टर को। तो जाहिर है वो तो दैट्स ईरान्स ओन बिजनेस, हमारी तो बिजनेस नहीं है कि भाई वो क्या हुआ क्या नहीं हुआ। हमारी बिजनेस एक ही थी, वो ये कि आप नोबडी शुड डेयर थिंक कि ये नॉर्मल होगा कि आप अटैक करें, कोई जवाब नहीं आएगा। तो बहरहाल, तो अब जो आ रहे हैं वो जब पाकिस्तान आएंगे तो 3 चीज़ों पर
ڈیسیجن جو ہے آلریڈی لیا ہوا ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا. نمبر 1 کہ ملٹری لیزونز دو جائیں گے پاکستان سے ایران جائیں گے، ایران سے بارڈر ایریا پہ، تو تافتان میں وہ اسٹیشن ہوں گے اور تربت میں، تو پاکستان کے جائیں گے وہاں اور ان کے آئیں گے یہاں، دو ہوں گے تاکہ یعنی کہ ایک ایرانی اور ایک پاکستانی، ایک ایرانی پاکستانی دونوں پوائنٹس پہ، تاکہ جب کچھ ڈیولپمنٹ ایسی ہو تو فوری طور پہ انفارمیشن جو ہے انٹیل انفارمیشن اس کو چیک کر لیں کہ یعنی حقیقت کیا، بجائے کہ یہ ٹریگر ہیپی ہو کے اٹیک کریں. دوسرا یہ کہ ایک تو یہ جو ڈیسیجن پہلے لی گئی تھی کہ اس کو اسٹیشن کیا جائے ان لوگوں کو، دوسرا یہ کہ جو ریگولر میٹنگز ہیں اس پہ بات ہوگی کہ ریگولر میٹنگز، بارڈر میٹنگز اور ریگولر ہونی چاہیے، ہوتی ہیں لیکن گاہے بگاہے ایک روٹین میں سیٹ کر دیں کہ ریگولر ہوں. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو انٹیلیجنس ہے وہ ایک ریگولر بیسس پہ ریئل ٹائم انٹیلیجنس جو ہے الانگ دا بارڈرز، وہ جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے جس پہ ایران کہہ رہے جی ہمارے آ رہے ہیں جو دہشت گرد یا جو تنظیمیں جو سبورٹ کرنا چاہتی ہیں گورنمنٹ کو، اور پاکستان کہہ رہے کہ جی BLA وغیرہ وہ آ رہے ہیں، وہ آپ کی طرف جا رہے ہیں، وہاں سے اٹیکس ہو رہے ہیں. تو یہ اس معاملے کو بارڈر پہ جو معاملات ہیں ہیوجلی ڈیسٹیبلائزنگ فار بوتھ کنٹریز، اس کو ان کے پولیٹیکل ڈائمینشن ہوتے ہیں، بٹ آبویسلی اس وقت بات ہو رہی ہے کہ جو اٹیک کر رہے ہیں ایک دوسرے کو اکراس دا بارڈر، اس کو کس طریقے سے ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ چیزیں ہوں گی جو کہ when the foreign minister comes here اس پر ڈیسیجن ہوگی، اس پر ایکشن ہوگا. تو یہ اچھا ہے، بہت اچھا ہے کہ یہ 3 جو معاملات ہیں یہ سیٹل ہو جائیں گے. اور ایک اور جو اہم بات ہے ٹو نوٹ وہ یہ کہ جب عمران خان پرائم منسٹر تھے تو اس وقت پاکستان اور ایران کے درمیان کہا جاتا ہے، اور پاکستان کے اس وقت انٹیلیجنس جو چیف تھے ISI کے وہ تھے جنرل آصم منیر who is now آرمی چیف ہیں. تو وہ بھی he had accompanied the prime minister, the then prime minister، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ایک بریک تھرو ہوا ہے، یعنی کہ پریزیڈنٹ ایرانین پریزیڈنٹ اور پاکستان پرائم منسٹر کی بات چیت ہوئی تھی 1-on-1، اس کے بعد ٹیمز کو لے کے بات چیت کی تھی، اور یہ ڈیسائیڈ کیا تھا یہی جو اب بات ہو رہی ہے کہ جی اس پہ وی مسٹ موو ویری کلیئرلی اینڈ ان اے کوآرڈینیٹڈ مینر تاکہ معاملات گڑبڑ کی طرف نہ جائیں. اور اس کے بعد اس میٹنگ کے بعد جو ہوئی تھی بٹوین پرائم منسٹر اور ایرانی پریزیڈنٹ، اور پھر اس کے بعد جو انٹیل چیف تھے وہ بھی انوالو تھے، تو بعد میں فالو اپ میٹنگز بھی ہوئی تھیں. اس وقت کی جو امبیسڈر ہیں ان سے بھی بات ہوئی تو انہوں نے بھی کہا امبیسڈر رفت صاحبہ کہ وہ میٹنگ میں بات میں فالو اپ بھی ہوا، تو دیٹس ویری امپورٹنٹ کہ فالو اپ بھی ہوا. تو اسی چیز کو، اور اس کے بعد بھی میٹنگز ہوئی ہیں ظاہر ہے، بٹ یہ پوسٹ دس ڈیزاسٹر، very short-lived disaster, thank God, very short-lived, perhaps the shortest lived disaster. ہم تو کہیں گے، ہمیں پتہ ہے کہ یہ 21st century کو جو ہم نے 20th century کو دیکھا اس میں کوئی ایسا نہیں ملتا کہ اتنی جلدی گڑبڑ ہو، اتنی جلدی صحیح ہو جائے معاملات، بٹ certainly in this 21st century تو کوئی ایسا ایگزامپل نہیں. اور اب اس پر امید باندھے بیٹھے ہیں کہ جو انہوں نے کہا تھا ایرانی فارن آفس کے آفیشیل نے کہ وی ول بریک آل ریکارڈز آف فرینڈشپ بٹوین پاکستان اور ایران، جو ہم تعلقات بہتر بنائیں گے. اور ضرورت ہے تعلقات کو بہتر بنانے کی، بیکاز دیر ہے بڑا فقدان ہے ٹرسٹ کا، بالکل ہے دونوں ممالک کے درمیان. اور پاکستان کہتے ہیں جی ہم کہتے ہیں یہ نہیں سنتے، وہ کہتے ہیں ہم کہتے ہیں نہیں سنتے. ایرانیوں نے یہ بھی آپ کو معلوم ہے کس لیول پہ وہ انہوں نے اندر یعنی دے ہیو انٹروڈیڈ انٹو پاکستانی ٹیریٹری، آن ٹو پاکستانی ٹیریٹری. تو بہرحال لیٹس ہوپ کہ بہتری کی طرف بات جائے. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.